बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफजाल। आज जिस टॉपिक पे हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं वो सिर्फ एक सवाल है, और सवाल ये है कि क्या साउथ एशिया के अंदर, हमारे इस रीजन के अंदर बैलेंस ऑफ पावर तब्दील हो रहा है, और क्या बांग्लादेश अब नए जियोपॉलिटिकल कॉन्टेस्ट का मैदान बन रहा है। ये वो सवाल है जिस पे आपको आजकल हर तरफ से बहुत ज़्यादा डिबेट्स नज़र आ रही हैं कि किस तरह जियोपॉलिटिकल सिचुएशन तब्दील हो रही है, और बांग्लादेश पे बहुत ज़्यादा फोकस है। अब अगर आप इस रीजन को ज़रा गौर से देखें तो जहाँ पे आपको भारत और बांग्लादेश एक ज़माने में बहुत पक्के एलाइज नज़र आया करते थे, वो अलायंस कमज़ोर पड़ गया है। बांग्लादेश एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी की तरफ बढ़ रहा है, ख़ास तौर से आफ्टर दिस पॉलिटिकल ट्रांजिशन। बांग्लादेश और पाकिस्तान का जो कॉपरेशन है वो बढ़ रहा है, चाहे वो मिलिट्री कॉपरेशन है, चाहे अगर आप डिप्लोमेटिक सतह पे भी देखें तो बहुत सी चीज़ें जो आपको पिछली चंद दहाइयों में मिसिंग नज़र आईं, या हम ख्वाहिश ही कर सकते थे कि जी दोनों ममालिक के ताल्लुकात इस नहज पर जाएं, वो चीज़ें अब बड़ी तेज़ी से उस जानिब बढ़ रही हैं। और यहीं तक ये बात महदूद नहीं है। साउथ एशिया और ख़ास तौर से बांग्लादेश कैसे पूरी दुनिया का महवर बन रहा है, इस पे अगर आप गौर करें, चाइना की जो पोजीशन है, अगर आप गौर करें अमेरिका जो इस खित्ते में बड़ी तेज़ी से अपना असर रसूख बढ़ा रहा है और बांग्लादेश के साथ अपनी टाइज को स्ट्रेंथन कर रहा है, तो यकीनी तौर पे आपको इससे ये पता चलता है कि बांग्लादेश आजकल तमाम ही ममालिक की, ख़ास तौर से उन ममालिक की जो मायने रखते हैं और जो इन्फ्लुएंस रखते हैं, उनकी तवज्जो का मरकज़ बनता चला जा रहा है। अब ये जो तब्दील होता रीजनल लैंडस्केप है, इसमें पाकिस्तान कहाँ फिट होता है, इंडिया कहाँ फिट होता है, और जो अमेरिका और चाइना का जो कंपटीशन है इस वक्त, वो आपको इस पूरे खित्ते में नज़र आ रहा है। ख़ास तौर से अभी पूरी तवज्जो जो है वो बांग्लादेश पे है। जैसे हमने आपको बताया कि बांग्लादेश और अमेरिका की आपको जो ट्रेड कॉपरेशन है वो बढ़ता हुआ नज़र आता है। अमेरिका की भरपूर कोशिश है कि बांग्लादेश के साथ करीबी ताल्लुकात किए जाएं, ख़ास तौर से वो ताल्लुकात आपको जो इंडिया के साथ एक ज़माने में नज़र आया करते थे, अब इंडिया से वो फोकस हट रहा है। पाकिस्तान की जो ग्लोबल आउटरीच है उसमें इजाफा हो रहा है, साथ बांग्लादेश भी आ जाता है, और साथ उस चाइना के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए भी यूनाइटेड स्टेट्स बहुत तेज़ी से अपनी तमाम तर तवज्जो और रिसोर्सेज जो है वो बांग्लादेश की तरफ डाइवर्ट कर रहा है। अब यहाँ पर ये जो 3-4 बातें मैंने की हैं, इनका ज़रा तफसील में जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम अपने मुल्क पाकिस्तान की। ग्लोबल आउटरीच जो मैंने कहा, वो क्यों कहा? क्योंकि पाकिस्तान को अगर आप देखें तो बहुत अरसे तक एक ख़ास नज़र से देखा जाता रहा। पाकिस्तान का जहाँ पे भी ज़िक्र आता था वहाँ दहशतगर्दी को जोड़ दिया जाता था, टेररिज्म को जोड़ दिया जाता था। वहाँ पे कहा जाता था कि जी पाकिस्तान की सिक्योरिटी के हालात बड़े ख़राब हैं, अमन वहाँ पे नहीं है। ये तमाम तर जो इंसिडेंट्स हैं, ये पाकिस्तान की वजह शोहरत रहे इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर। फिर पाकिस्तान ने जो कुर्बानियाँ दी, पाकिस्तान ने जिस तरीके से ख़ुद को दुनिया भर में मनवाया, पाकिस्तान की फ़ोर्सेस ने जो मुकाबला किया, पाकिस्तान की फ़ौजियों की जो सिविलियंस की शहादतें हुई, उसके बाद दुनिया ने रिकग्नाइज़ किया कि पाकिस्तान कैसे अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करना जानता है। और फिर पाकिस्तान ने मई 2025 में दुश्मन की तमाम तर साजिशें और डायरेक्ट हमले को भी नाकाम बनाया। वो साजिशें बहरहाल आज भी जारी हैं, उस पर हम किसी और दिन किसी और प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन जो डायरेक्ट हमला भारत की तरफ से पाकिस्तान पे हुआ, पाकिस्तान ने अपना भरपूर दिफा किया, और उसके बाद पाकिस्तान ने वो जो एक भारत का भरम था या दावा था कि हम नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर हैं इस खत्ते के अंदर, वो दावा पाकिस्तान ने ख़त्म करके रख दिया। जैसे ही वो दावा ज़ीरो हुआ और पूरी दुनिया को पता चला कि अगर इस खत्ते में अमन का बहाल करने वाला, उसका तहफ़्फ़ुज़ करने वाला कोई मुल्क है तो वो पाकिस्तान है। और अमन का दाई मुल्क पाकिस्तान, जिसने एक बार फिर से ख़ुद को साबित किया ईरान और अमेरिका के दरमियान मुआहदा करवा के। जो पाकिस्तान की मीडिएशन की कोशिशें थी, ये उन्हीं का नतीजा है कि आज ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग रुकी है, मुआहदा हुआ है, मामलात आगे बढ़ रहे हैं। ये एक ऐसा किरदार था जिसको पूरी दुनिया ने रिकग्नाइज़ किया, और इसके बाद से आप देख रहे हैं कि मुसलसल यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो पाकिस्तान के करीब हो रहा है,
انڈیا سے دور ہو رہا ہے، وہ انڈیا جس پہ انہوں نے بڑی انویسٹمنٹ کی۔ اچھا، اب پریزیڈنٹ ٹرمپ کو دیکھیں تو وہ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کی، پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل عاصم منیر کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے، وہ ہر طرف ان کا ذکر ضرور کرتے ہیں۔ ایک ہو گئی یہ پاکستان کی بات۔ اب پاکستان کے ساتھ ہی ریجن میں تبدیلی کیا آئی کہ بنگلہ دیش میں ایک نئی حکومت آ گئی۔ ماضی کی حکومت جو پاکستان سے نفرت کرتی تھی وہ چلی گئی، نئی حکومت نے پاکستان سے مراسم بڑھانا چاہے۔ پاکستان بھی خوش ہے کہ بنگلہ دیش سے ایک بار پھر ہماری جو قربت ہے، کیونکہ یہ وہی لوگ ہیں، یہ وہی ملک ہے جو پاکستان کا حصہ تھا، ہمارا ہی ایک ٹکڑا تھا، اب پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں تو دونوں اطراف کے لوگ آپ کو خوش نظر آتے ہیں۔ بنگلہ دیش میں کہا کہ جی فورن پالیسی ہماری انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، اس پہ بڑی ڈیبیٹ ہوتی تھی، اب اس خارجہ پالیسی کو انڈیپینڈنٹ کیا جا رہا ہے، انڈیا پر سے ریلائنس ہٹایا جا رہا ہے۔ جو بنگلہ دیش اور انڈیا کے کچھ تنازعات تھے، خاص طور سے ٹریڈ بہت زیادہ ہوا کرتی تھی، اس میں بھی رخنہ ڈالنے کی بھارت نے کوشش کی، تو بنگلہ دیش نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا، جا کے ٹیکسٹائل اور ٹریڈ کا معاملہ جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ سارٹ آؤٹ کر لیا۔ امریکہ کو یہ چیز سوٹ کرتی ہے کہ چلو انڈیا نہ صحیح، انڈیا نے جو کچھ کیا یا جس طریقے سے پوری دنیا میں اپنے آپ کو، اپنے تمام دعووں کو خود جھوٹ اور غلط ثابت کیا، اس کے بعد امریکہ نے بھی بنگلہ دیش کا رخ اختیار کر لیا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پہ ان کا خاص طور سے ٹریڈ کے اندر جو کوآپریشن ہے وہ بڑھے۔ اور ایک اور چیز جو امریکہ کے ذہن میں ہے کہ اس ریجن میں پاکستان ہو، بنگلہ دیش ہو یا دیگر ممالک ہوں، وہاں پہ جو چائنا کا انفلوئنس بڑھ رہا ہے، خاص طور سے جو اگر ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو منصوبہ دیکھیں آپ ان کا، تو اس انفلوئنس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بھی امریکہ کا بنگلہ دیش میں ہونا ضروری ہے۔ چائنا ہمیشہ سے تعاون کر کے، ٹریڈ کوریڈورز کھول کے یا ڈیفنس ملٹری جو کوآپریشن جس کو کہتے ہیں وہ کر کے، یا ادروائز بھی آپ دیکھتے ہیں کہ جی ہر جگہ پہ کوئی نہ کوئی کمرشل ایکٹیویٹی باہر ان کی پہنچ جاتی ہے، وہ اس طریقے سے اپنے ممالک سے تعلقات کو بہتر کرتے ہیں۔ یونائٹڈ اسٹیٹس نے ہمیشہ انفارچونیٹلی ایک غلط راستہ لیا کہ جناب جا کے جنگیں کر دو اور وہاں پہ خود کو مسلط کر دو۔ اب امریکہ کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ دنیا کا نظام پرانے طریقے سے نہیں چل سکتا ہے، ان کا وہ جو ایک روب اور دبدبا تھا، وہ جو ایک سپر پاور ہونے کا زوم تھا، وہ بھی اب آہستہ آہستہ ٹوٹ رہا ہے۔ تو یہ جو چائنا کی اور امریکہ کی جو سٹل رائیولری ہے، اس کو اگر آپ نے سامنے رکھنا ہے اس ریجن کے اندر، تو بنگلہ دیش اب اس رائیولری کا، اس انفلوئنس کے مقابلے کا اور اس کمپٹیشن کا نیا ارینا بنتا چلا جا رہا ہے۔ جیو پولیٹیکل ارینا جو ہے وہ اس وقت آپ کو بنگلہ دیش نظر آتا ہے، اور آنے والے چند مہینے خاص طور سے بہت اہم ہیں۔ اور اس میں ایک چیز کا خیال ضرور رکھنا چاہیے کہ انڈیا جس نے ہمیشہ ایک اسپوائلر کا کردار ادا کیا ہے، وہ ابھی بھی بھرپور کوشش کرے گا۔ اس کو پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات پسند نہیں آ رہے، اس کو پاکستان اور چائنا کے تعلقات پسند نہیں آ رہے، اس کو بنگلہ دیش اور چائنا کے تعلقات پسند نہیں آ رہے، اس کو پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پسند نہیں آ رہے، اس کو بنگلہ دیش اور امریکہ کے تعلقات بھی پسند نہیں آ رہے، کیونکہ اس کو یہ نظر آ رہا ہے کہ اس کا جو انفلوئنس ہے وہ اب کمزور پڑتا جا رہا ہے، اور دیگر جو ممالک ہیں اس ریجن میں وہ طاقتور ہو رہے ہیں، اپنے آپ کو منوا رہے ہیں، اور پوری دنیا خاص طور سے سپر پاور امریکہ اور جو کمپیٹنگ سپر پاور ہے چائنا، وہ بھی انہی دو ممالک کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ سو اس لیے اس اسپوائلر سے بھی ہوشیار رہنا چاہیے جو کہ انڈیا ہے اس کیس کے اندر، کہ وہ ریجن میں آنے والے دنوں میں کیا کوئی نئی سازشیں یا ڈرامے جو ہے وہ رچانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو خاص طور سے آنے والے چند مہینے بہت اہم ہوں گے، اینڈ وی ول کیپ این آئی آن آل دیز گلوبل ایونٹس۔ You are watching Apna Watan.